ब्रिगेड साहब, ये बताइए कि 9 मई के वाक़यात बड़े ही दिलखराश थे, काबिल मज़म्मत थे, एक सानहा था जिससे हम गुज़रे। जी। ये बताइए कि इसके बाद अब आप पाकिस्तान के फ्यूचर को कैसे देखते हैं? हबीब साहब, आपने जो सवाल किया है वो अपनी जगह बजा, लेकिन उसका पस मंज़र या थोड़ा बहुत जिक्र किए बगैर हम अगर आगे गए तो हम खला में बात करेंगे, नतीजे पर सही नहीं पहुंच सकेंगे। तो मेरे ख्याल में 9 मई के जो वाक़यात हैं उनका जो बैकग्राउंड है, पस मंज़र है, और अवाम का जो गम और गुस्सा अपनी जगह, फ़ौज के इदारे के ख़िलाफ़ जो लोगों ने गलत हरकत की, शहदा की बेहुरमती की, ये सारी चीज़ों को मजमूई तनाज़र में देखना पड़ेगा। वाई? क्योंकि लीडर्स पहले भी गिरफ्तार होते रहे हैं, जुल्फ़िकार अली भुट्टो भी गिरफ्तार हुए, नवाज शरीफ भी गिरफ्तार हुए, बेनज़ीर भी हुई। तो इस तरह का वायलेंट पुरतशद्दद रिस्पांस जो है पहले देखने में नहीं आया, तो अभी क्यों आया? ये सारी चीज़ें, इनको अलग-अलग करके हम देखेंगे मुश्किल है। मजमूई तौर पे बात करूँगा मैं। मेरा तज्ज़िया, मेरा ज़ाती तज्ज़िया है, मुमकिन है आप इससे इत्तफ़ाक़ न करें, लेकिन बहरहाल देखिए, असल बात जो है कि अभी जिन चीज़ों के ऊपर हमारा फ़ौजी कौमी इदारा जो है वो परंगेखता है जेनुअनली, वो तीन चीज़ें हैं। एक कौमी इमलाक का नुकसान, दूसरा डिफेंस इंस्टॉलेशन, डिफेंस ओरिएंटेड सारी इंस्टॉलेशंस थी वो, और इदारा जाती नुकसान। कोर कमांडर के घर में जाके आपने अगर तोड़ फोड़ की तो इससे बड़ा और कौन सा अहम मुकाम हो सकता था लाहौर में जहां वो जाते, तो वो भी इनकी ज़द से नहीं बचा। तो इसके पीछे जो गमो गुस्सा था उसकी नोयत क्या थी? क्या सिर्फ इमरान खान का अरेस्ट हो जाना ही गमो गुस्से का इजहार था, या उसके अलावा कुछ और चीज़ें भी हैं कंट्रीब्यूटिंग फैक्टर्स? मैं चूँकि फ़ौजी हूँ, और फ़ौजी एक बार जब होता है तो वो फ़ौजी ही रहता है, तो 60 साल पहले, 58 साल पहले मैं सियालकोट के मुहाज पर एक नौजवान कैप्टन के तौर पर जंग में फ़िज़िकली शरीक था, और अकीदत और एहतराम का ये रंग था कि लोग चलती हुई जीप को हाथ लगा के चूम लेते थे। और मैं अब भी जब वाक़या बयान करता हूँ तो मेरी आंखों में आंसू आ जाते हैं कि मोहब्बत और अकीदत इससे बढ़कर क्या उसका इजहार होगा। तो अब अगर मैं दिल से सोचूं कि क्या आज भी वही हालत है, तो अंदर से जवाब मिलता है कि यस, फ़ौज के इदारे के साथ कुछ ना कुछ आपका जो वलवला है वो तो रहता है, एज क्योंकि फ़ौज आपकी मुहाफ़िज़ है, उसकी ज़िम्मेदारियों में शामिल है। मियाँ नवाज शरीफ ने जनरल बाजवा का नाम लेकर उनको बोला कि तुम्हें जवाबदेह होना पड़ेगा, तो फर्स्ट टाइम किसी फ़ौजी अफसर का नाम लेकर उसको चैलेंज किया गया। ये जो आज वज़ीर दफ़ा हैं ख्वाजा साहब, इन्होंने असम्बली के फ्लोर पे खड़े होकर इंतहाई बेहुदा गुफ्तगू की फ़ौज के मुताल्लिक़। मैं उसको दोहराना नहीं चाहता, लोगों के इल्म में है। इसी तरह फजलुर रहमान के जो बेटे हैं, इन्होंने भी असम्बली के फ्लोर पे इंतहाई बेहुदा, नाकाबिल बर्दाश्त गुफ्तगू की फ़ौज के मुताल्लिक़। मरीम नवाज़ तो हर रोज़ ही अब करती रहती हैं, और जरदारी साहब का वो ईंट से ईंट बचाने वाला वाक़या तो सबको याद है। तो ये चीज़ें आहिस्ता आहिस्ता बिल्डअप होती रही हैं, इनके खिलाफ किसी ने एक्शन नहीं लिया। अगर आप वो कहते हैं वो बर्ड को शुरू से ही आप निप कर देते तो मामला इधर तक नहीं पहुंचता। चूँकि वो जब हर मौके पर फ़ौज ने बर्दाश्त का मुजाहरा किया तो उनकी हिम्मत और बढ़ी, फिर और बढ़ी, फिर और बढ़ी, और हत्ता कि उन्हें नाम ले लेके दुश्मनाम तराजी की और उनको चैलेंज करना शुरू कर दिया। ये पस मंज़र है। तो उससे फिर ये होता है कि यार उनको तो इजाज़त है, हमें क्यों इजाज़त नहीं है? हमें हमारा कोई क्या बिगाड़ लेगा? ये मैं एक अपना तज्ज़िया पेश कर रहा हूँ। अब सवाल आ गया 9 मई के बाद के वाक़यात। फ़ौज ने राइटली ये फैसला किया कि जिन लोगों ने ये सैंक्टिटी तोड़ी है, सैंक्टिटी बर्बाद की है फ़ौज के इदारे की, उनके ख़िलाफ़ एक्शन लिया जाएगा। एग्रीड होना चाहिए। लेकिन दो चीज़ें मैंने भी फ़ौज में ही रह के फ़ौज से ही सीखी थी। एक तो ये कि जब आप सिविलियंस के ख़िलाफ़ एक्शन लेने लगें तो ये हमेशा याद रखें कि सामने दुश्मन नहीं जी, आपके अपने ही बेटे, भतीजे, चचे, कुछ
ان کے آل اولاد ہے، یہ کہتے ہیں کہ یہ گمراہ شدہ ہیں، بھٹکے ہوئے ہیں، درست راستے سے ان کو کسی نے لگا دیا، غلط راہ پہ وہ لگ گئے، یہ وٹ ایور یو میں سے، لیکن ان کو سزا اسی حد تک دینی چاہیے جتنی ان کی ذمہ داری بنتی ہے۔ نمبر 2، ایک اور اصول بتایا گیا تھا فوج میں، فوج سے سیکھا تھا کہ لا آف منیمم فورس، کہ کم سے کم قوت استعمال کی جائے، کیونکہ وہاں دشمن نہیں ہے۔ دشمن نہیں ہے کہ آپ نے شوٹ ٹو کل والا کام کرنا ہے، تو ہم نے شوٹ ٹو کل نہیں کرنا، ان کی اصلاح کرنی ہے۔ تو ہمارا رویہ تعزیری بھی ہو سکتا ہے سزا والا، اور تعمیری بھی ہو سکتا ہے اور اصلاحی بھی ہو سکتا ہے۔ تو میرے خیال میں تعمیری اور اصلاحی رویے کو تعزیر کے ساتھ بیلنس کر کے دیکھا جائے کہ اتنے سارے لوگوں کا فیوچر برباد نہ ہو جائے، ان کا تعلیمی کیریئر برباد نہ ہو جائے، پروفیشنلزم ان کا ختم نہ ہو جائے، ان کی ماں بہن بچے گھروں میں رو رہے ہیں، ان کے گھر فاقے نہ شروع ہو جائے۔ تو یہ انصاف کیجئے احسان کے ساتھ، اور احسان کا مطلب یہ ہے کہ کسی کو وہ دینا جو وہ ڈیزرو نہیں کرتا، اس کے ڈیزرو کرنے سے تھوڑا بہتر اس کو دے دے سلوک۔ تو اس سے فوج کے لیے بہتر جذبات پیدا ہوں گے۔ میں بحیثیت فوجی کی بات کر رہا ہوں کہ وہ عقیدت آپ نے ری ارن کرنی ہے، تو اس کا طریقہ یہی ہے کہ آپ سزا دیں۔ جو خاص بیچ میں سرکردہ لوگ ہیں، جو اس چیز کے للکارنے والے، جو خاص طور پہ لوگوں کو ترغیب دینے والے، لیکن مجموعی طور پر لوگوں کو تعزیر کے ساتھ اصلاح اور تعمیر کا پہلو ذہن میں رکھیں۔ یہ ہو گیا جی۔ اب رہ گیا سیاسی پہلو، جس میں بالکل کوڑا ہوں، کیونکہ سیاست میں تو میں نے کبھی حصہ نہیں لیا، لیکن بحیثیت پاکستانی میرا سیاست سے اتنا ہی حصہ ہے کہ اگر کبھی الیکشن ہوئے تو شاید میں جا کے ایکس وائی اور زیڈ پارٹی میں سے کسی ایک کو ووٹ ڈالاؤں گا۔ سارے کیریئر میں نے 2 بار ووٹ ڈالا ہے، ابھی 80 سال سے بیشتر میری عمر ہو گئی ہے، تو شاید ایک ووٹ اور ڈالوں گا۔ اس سے زیادہ میں کسی پارٹی ورکر تو نہیں ہوں، نہ میں کسی کے قول و فعل کا ذمہ دار ہوں، لیکن بحیثیت ایک پاکستانی بعض چیزیں تو میں بھی سوچتا ہوں کہ کہیں ہم لا علمی میں کوئی غلط قدم تو نہیں اٹھا رہے۔ مقصد یہ ہے کہ مثال دیتے ہوئے اچھا تو نہیں لگتا، لیکن ماضی سے کبھی کبھی کچھ سیکھ بھی لینا چاہیے کہ سن 71 میں ہم سے کیا غلطیاں ہوئیں، اور آج ہم سب کہتے ہیں مجیب الرحمان کی ڈیمانڈز تو ٹھیک تھیں، ہم نے ہی اس کی جو ڈیمانڈز کو نہیں مانا، ورنہ شاید پاکستان آج ایک ہی ہوتا۔ تو اب جو حالات موجودہ ہیں، اس میں کیا ہم میجورٹی کی جو خواہشات ہیں اس کو یک طرف رکھتے ہوئے اپنا فیصلہ ان پہ مسلط کریں گے؟ جو مین پوائنٹ آف کنٹینشن ہے، جس کے اوپر کسی کا بھی کوئی اعتراض نہیں یا کوئی اختلاف نہیں، وہ یہ ہے کہ آئین کی روح سے 90 دن کے اندر الیکشن ہونے چاہیے تھے۔ وہ ابھی بھی معاملہ زیر بحث ہے کورٹس میں۔ وہ الیکشن اگر نہیں ہو رہے تو وائی ناٹ؟ اب ایک بے بسی کی انتہا ہے نا کہ ایک پارٹی ہے، کسی کی بھی ہے، وہ اپنی میجورٹی ثابت کرنے پہ تولا ہوا ہے، دوسرے اس کو کسی صورت میجورٹی پارٹی تسلیم کرنے کو تیار نہیں ہے، تو بائی فاؤل اینڈ فیئر مینز دے کہتے ہیں اس کو کسی صورت نہیں آنے دینا۔ تو یہ تو پھر فیئر نہ ہوا۔ اب وہ میں بتا رہا ہوں کہ وائی لوگوں کے بیچ میں یہ جذبہ جو ہے اشتعال کی حد تک کس لیے پہنچا ہوا ہے کہ پھر ہمارے پاس کون سا طریقہ ہے اپنی رائے کے اظہار کا؟ الیکشن ہوگا تو پھر ہم جائیں گے نا ووٹ ڈالیں گے، اگر آپ الیکشن ہی نہیں ہونے دیتے تو دین واٹ؟ ظاہر ہے اس کا جواب میرے پاس تو نہیں۔ آپ کتنی دیر الیکشن کو روکیں گے؟ اکتوبر میں بھی ہو جائیں گے یا اگلے اکتوبر میں جا پڑیں گے؟ آئین میں اجازت ہے نہیں ہے کہ نظریہ ضرورت نے پھر اپلائی ہونا ہے؟ آئی ہیو نو نالج کہ جو اصحاب اقتدار ہیں ان کے ذہن میں کیا پلان ہے، بٹ ون تھنگ از شیور کہ آرٹیفیشلی 2 چیزیں نہیں ہو سکتی۔ آپ ناپسندیدہ لوگوں کو پسندیدہ نہیں بنا سکتے آرٹیفیشلی۔ نمبر 2 کہ لیڈرشپ لوگوں کے اوپر مسلط نہیں کی جا سکتی۔ ایک ان کی خواہشات کو آپ دبا نہیں سکتے، دوسرا لیڈرشپ ان پہ مسلط نہیں کر سکتے۔
ईस्ट पाकिस्तान में भी जो कोशिश हुई थी इलेक्शन के दरमियान में फिर री इलेक्शन करने का एक प्रोग्राम बना, उनको बराबर बहुत कुछ हुआ, मैं उस पूरी तफसील में नहीं जाता। लोगों को टास्क मिला कि जी आपने इतनी सीटें इसको दिलवानी है, इतनी इसको दिलवानी है, इतनी इसको दिलवानी है। और पता है वहाँ क्या होता था, जो अवामी लीग थी, जो बंदा नॉमिनेट होता था इलेक्शन के लिए उसको एक पार्सल भेजते थे, उसमें एक कफन का कपड़ा होता था, बीच में मुश्कफूर की एक शीशी होती थी, और वो बंदा ना उधर ही सब कुछ फेंक के कहता था मैं नहीं लड़ता इलेक्शन। खुदा न खास्ता इस नौबत तक मैं नहीं तवक्को करता कि ये बात जाएगी, लेकिन जब मॉब मेंटेलिटी होती है तो उसको प्रेडिक्ट करना बड़ा मुश्किल है। जब एक मजमूई ग्रोह जो है वो इश्ताल पे तुला हुआ हो या उसके जज्बात मुश्तअल हों, तो फिर बहुत मुश्किल है कि आप प्रेडिक्ट कर सकेंगे ये क्या करेंगे, आइंदा क्या करेंगे। यहाँ से आप मुस्तकबिल को कैसे देखते हैं? मुस्तकबिल में जिस तरह भी बड़ी तेज़ी के साथ पीटीआई को लोग छोड़ रहे हैं, ये तो एक चीज़ सामने दिखाई दे रही, लेकिन क्यों छोड़ रहे हैं और कैसे छोड़ रहे हैं ये दिखाई नहीं दे रही, महसूस की जा सकती है। अमूमी इम्प्रेशन ये है, मैं भी एक सिटीज़न के तौर पे बता रहा हूँ, अमूमी इलेक्शन ये है कि दिस इज़ अंडर ड्यूरेस। बस किसी खातून ने कहा कि मुझे अपनी बेटी का मुस्तकबिल बड़ा अजीज़ है, किसी ने कहा कि अगर नहीं तुम ऐलान करोगे तो हम तुम्हारे बेटे को सीट लाएंगे, वो 13 साल का बच्चा है उसको ले आएंगे। तो उन ख़वातीन ने ये सोचा कि अपना बच्चों का भी मुस्तकबिल दाव पे लगाने के बजाय बेहतर है कि सियासत से जान छुड़ा ली जाए, जो कम अज़ कम वक्ती तौर पर। ये तो ऑन रिकॉर्ड है ना, परसों एक जज साहब ने बोला कि आप जब तक ऐलान नहीं करेंगी प्रेस कॉन्फ्रेंस करें और जाएं, जान आपकी छूटे, जब तक आप प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करेंगी आपकी जान नहीं छूटती। दिस इज़ ऑन रिकॉर्ड, अखबार में आ चुका है। तो इसका मतलब ये है कि अंडर ड्यूरेस आप लोगों को मजबूर कर रहे हैं कि पीटीआई को छोड़ दो। छोड़ रहेंगे, वक्ती तौर पर छोड़ देंगे, पीटीआई को आप महदूद कर देंगे 50-60 सीटों तक, जो सूरत हाल दिखाई दे रही है। फिर वो पीपीपी और मुस्लिम लीग और फजल रहमान ग्रुप ये मिलके तो एक कोएलिशन गवर्नमेंट बना लेंगे। कितनी देर वो चलेगी? आप जब भी मेजॉरिटी की तवक्कुआत और ख्वाहिशात के ख़िलाफ़ कोई आर्टिफिशियल काम करेंगे, मसनूई काम करेंगे, उसकी कामयाबी का कोई इम्कान नहीं। तो अगर मुस्तकबिल, पाकिस्तान के मुस्तकबिल को नज़र में रखना है तो हर काम को फितरी तरीके से होने दीजिए। आर्टिफिशियली जो भी आप करेंगे उसकी कामयाबी का इम्कान मुझे नहीं दिखाई देता। अभी लेटली हमने एक बागी बलोच को पकड़ा है, उसका पूरा नाम शंबे समथिंग, इमाम शंबे, गुलजार इमाम शंबे, और उसके ऊपर कत्ल गारत के बेपनाह मुकदमात हैं, आर्सन के भी, सैबोटाज के, लूट मार के, कत्ल गारत के। तो उसको हमने मेन स्ट्रीम में एब्जॉर्ब करने की खातर गवर्नमेंट ने उसको एक्सेप्ट कर लिया है, आज़ादी दे दी है, उसका इंटरव्यू भी कराया। तो ये जो बच्चे हैं इनमें कुछ जेन्युइन गलतकार भी होंगे, लेकिन ज़रूरी नहीं कि सारे ही गलतकार हों, बाकी मुमकिन सिर्फ राह से भटके हुए लोग हैं। तो मुल्क के ओवरऑल मुफाद में इनको भी रीअब्जॉर्ब करने के लिए करने का जो रास्ता है, इसको भी ज़ेर गौर रखा जाए तो कोई हर्ज नहीं। दूसरी चीज़, जहाँ तक फ़ौज का सियासत में होने या ना होने का ताल्लुक़ है, बज़ाहिर तो फ़ौज ने अनाउंस कर दिया कि दिस इज़ ए पॉलिटिकल पार्टी, हमारा सियासत तो कोई ताल्लुक़ नहीं। लेकिन जो परसेप्शंस हैं ना, वो हमेशा इफ़ेक्ट से ज़्यादा मजबूत और स्ट्रॉन्ग होते हैं कि लोगों के तासुरात क्या हैं, हाउ डू पीपल फील। लोगों का कोर कमांडर के घर पे हमला करना और गवर्नर हाउस को और चीफ मिनिस्टर हाउस को छोड़ देना मीन्स कि वो अभी भी समझते हैं कि इन सब के पीछे जो इनकी पुष्ट बनाई है वो फ़ौज कर रही है। तो मैं जो कह रहा था कि मेरा इंटेलिजेंस का तजुर्बा तो यही है कि इनको ना फ़ौज से किसी को दिलचस्पी है, ना एक पार्टी को ना दूसरी पार्टी को। जब एक पार्टी इक़्तिदार में होती है तो दूसरी पार्टी आपके पास आती है, वो कहती है इनको आप इक़्तिदार से हटाएं और हमें किसी तरह आप इक़्तिदार दिलवाएं। फिर वो सरगोशी में कहते हैं तुम्हें हम दोनों मिलकर हटाएंगे। यानी फ़ौज से तवक्कुआत ये होती हैं कि पहले तो तुम हमें तो लाओ एक पावर में, इनको हटाओ, फिर तुम्हें तुम्हारी हुकूमत या तुम्हारी जो हमारी सरपरस्ती है, जो उसका रोल है, उससे हम तुम्हें दोनों मिलकर हटाएंगे। यही सूरत हाल अभी भी बन रही है। मेरे ख्याल में
ضرورت کی تو ہم نے تقریباً ساری ہی باتیں کر لیں. اگر آپ کے ذہن میں مستقبل ہاں مستقبل اب مستقبل آپ یہاں سے آئندہ آنے والے چند سال کیسے دیکھتے ہیں؟ میرے لیے تو یہ سال زیادہ اہم ہے فی الحال فوری طور پر کہ اب اگر کون سے فیصلے کیے جائیں گے اور ان کے نتائج کیا نکلیں گے. میں اتنا صرف ریکمینڈ کر سکتا ہوں، میری سفارشات میں ہے کہ فیصلے غصے کے عالم میں جو کیے ہوئے فیصلے ہوتے ہیں وہ عموماً درست نہیں ہوتے. احادیث مبارک بھی یہی کہتی ہیں کہ غصے کے عالم میں کوئی فیصلہ نہ کرو، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان مبارک بھی یہ ہیں، اور عام جو دانشور ہیں ان کا بھی کہنا یہی ہے کہ آدمی کی اصل دیکھنی ہو تو اس کو غصے کے عالم میں دیکھو. تو ہم کوئی غصے میں غلط فیصلے نہ کر بیٹھیں، ہم اپنی اتنی بڑی پاپولیشن کو ایلینیٹ نہ کر دیں، اپنے سے علیحدہ نہ کر لیں. ہم نے قوم کو متحد کرنا ہے، ہم نے ان کو منتشر نہیں کرنا. تو اس لیے جو بھی فیصلہ کیا جائے وہ ایسا ہو کہ سب کو قابل قبول ہو. جانبداری نہیں دکھائی دینی چاہیے اصحاب اقتدار کی، یا وہ جن کے ہاتھ میں پاور ہے. ان کی جانبداری جب دکھائی دے گی تو پھر بے چینی پیدا ہوگی، بے چینی پیدا ہوگی تو سٹیبلٹی نہیں ہوگی، جب سٹیبلٹی نہیں ہوگی تو گورنمنٹ بھی انسٹیبل ہوگی، آپ کی معاشی حالت پہلی خراب ہے، مزید خراب ہوتی چلی جائے گی. تو یہ تو تباہی کا رستہ ہے. استغفر اللہ، ادھر نہیں جانا چاہیے. ہم نے اپنے جذبات کو کنٹرول کرنا ہے، ٹھنڈے دل سے فیصلے کرنے ہیں، اور ان کے جو نتائج ہیں ان کو ذہن میں رکھنا ہے، اور پھر دیکھنا ہے کہ قوم کے لیے بہترین فیصلہ کون سا ہے. دو چیزیں میں نے پہلے کہیں، دوہرا دیتا ہوں. لوگوں پہ آرٹیفیشل لیڈرشپ مسلط نہیں کی جا سکتی، اور عوام کی جو مجموعی خواہش ہے اس کا اگر احترام نہ کیے جائے تو اچھے نتیجے نہیں نکل سکتے. یہ آج کے لیے بھی ہے، کل کے لیے بھی، مستقبل کے لیے بھی ہے. اور اب ایک جو بہت بڑا تبدیلی ہے کہ آج سے 20 سال پہلے والا پاکستان نہیں ہے. اب لوگوں میں اویکننگ اور طرح کی ہے، شعور اور طرح کا ہے، آزادی کی خواہش اور طرح کی ہے. جو مرضی آپ اس کو سمجھیں، جائز سمجھیں، ناجائز سمجھیں، لیکن اس کو آپ سپریس نہیں کر سکتے. 25 کروڑ عوام میں سے کتنوں کو آپ سپریس کر لیں گے؟ دس از ناٹ فیئر، ناممکن ہے. ہم نے ان کو ساتھ لے کے چلنا ہے، ہم نے ان کو اپنے سے علیحدہ نہیں کرنا، ہم نے مخالفین کا گروہ نہیں کھڑا کرنا. بس جو بھی فیصلہ کرنے والے ہیں ان کو یہ چیز اگر ذہن میں رکھیں گے تو انشاءاللہ اچھا رزلٹ نکلے گا.